बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुई वो सूरह कुरैश के हवाले से, लीइलाफ़ी कुरैश के हवाले से इंशाअल्लाह ताला। निहार मुँह आपने पानी पर बताए गए तरीक़ाकार के मुताबिक पढ़ना है। फिर इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम मौजज़ात के दरवाज़े आप पर खोल देंगे। बेशक अल्लाह करीम मौजज़ों के मालिक हैं, वो इंसान के लिए कुछ भी कर सकते हैं। बेशक अल्लाह करीम के लिए कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं है। अल्लाह करीम जब चाहें जैसे चाहें किसी के हालात बदलने पर क़ादिर हैं। मगर कुछ निशानियां भी ज़ाहिर होती हैं इंसान की ज़िंदगी में जिनको वो समझ नहीं पाता है। वो कौन सी निशानियां ऐसी हैं जब उस पर ज़ाहिर होती हैं तो अल्लाह करीम उस पर करम के दरवाज़े खोलते हैं, उसके लिए बेहतर से बेहतरीन जो है वो अल्लाह करीम कर देते हैं। उसकी ज़िंदगी को मौजज़ाती खुशियों वाला अल्लाह करीम बना देते हैं, जो कि ऐसी होती है कि अनकरीब अल्लाह ताला उसके तमाम गम को बेशुमार खुशियों में बदल देते हैं। सुन लीजिए, हमारा जो रब है, हमारा जो अल्लाह है, हमारा रब मौजज़ों का बादशाह है। अल्लाह ताला ख़ुद कुरान करीम में अल्लाह करीम ये फरमा रहे हैं कि लोगों के वहम व गुमान में भी एक बात नहीं होती है, लेकिन अल्लाह ताला इसके ज़हूर और तकमील के लिए ऐसे असबाब पैदा फरमा देता है कि अक़ल इंसान जो है वो दंग रह जाती है। क्योंकि ज़ाहिरी आँख सिर्फ ज़ाहिरी हालात को देखती है, मगर अल्लाह करीम जो है, जो हमारा रब है, वो सब कुछ करना चाहता है। अंदर ही अंदर इसके होने के असबाब पैदा फरमा देता है, हमारे वहम व गुमान में भी नहीं होता। क्योंकि अल्लाह करीम की रहमत जब जोश में आती है तो वो रहमान हमारी तमाम फ़ितरत की हर मांग को पूरी करने के लिए बेहतरीन असबाब जो है वो पैदा फरमा देते हैं। अगर आप अपनी ज़िंदगी में मौजज़े तलाश कर रहे हैं और वो नहीं हो रहे हैं तो दो बातें आप जहन नशीन कर लीजिए कि दुनिया में आपको अक्सर जो है ऐसे हालात का सामना करना पड़ता है कि जहाँ पर हमारा रब किसी चीज़ का हुक्म देता है मगर या किसी चीज़ से रोकता है, और फिर अपने ईमान और तस्लीम को बढ़ाते हुए हम क्या करते हैं, अपनी ख्वाहिशात नफ्स को कुर्बान कर देते हैं। बाज़ औक़ात कोई चीज़ ऐसी आपके सामने पड़ी हुई है, हराम है, लेकिन अल्लाह का हुक्म है तो हमें उसको नहीं खाना है। आप उस चीज़ से ज़्यादा जो है वो अपने रब की मानते हैं, अपने रब के आगे सर झुका देते हैं। तो जान लीजिए कि आपका रब जो है वो आपको अपनी तमाम खुली और छुपी तमाम नेमतों से इस मौका पर सरफराज फरमा देता है। वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि तुम अगर इस चीज़ को छोड़ दो जिसने तुम्हारी चमक को बुझा दिया है, इन लोगों को छोड़ दो जिन्होंने तुम्हें मायूस कर दिया है, अपने दिल को किसी महफूज मुकाम पर मुंतकिल कर लो। अपनी खुशी को कभी इस जगह तलाश मत करो जहाँ पर तुम इसे खो चुके हो। एक कहावत में है कि जिसने तुम्हें जंगल के बीच छोड़ दिया, इसे पूछने का हक नहीं कि भेड़ियों ने तुम्हारे साथ क्या किया। तो बेशक आप जानते हैं कि मौजज़ाती खुशियों के जो सारे करिश्मे हैं वो आपको कब हासिल होते हैं और इसकी क्या ख़ास निशानियाँ होती हैं, क्या अल्लाह करीम जो वो निशानियाँ ज़ाहिर करती हैं। जान लीजिए, जब आप खुशहाली और बदहाली दोनों ही सूरतों में अल्लाह से अच्छी तवक्को रखने लग जाते हैं तो अपने गुस्से को पी जाते हैं, आप दरगुज़र करते हैं, आला सिफ़ात के हामिल बनकर जो है वो उभरते हैं, तो सुन लीजिए कि वो तमाम बेनाइयाँ जो सिर्फ़ महदूद रोशनी की तलाश में थीं, वो तमाम सिफ़ात की बदौलत जो आपको हासिल हुई, वो लामहदूद खुशियों में आपके गमों को बदल देती हैं। अल्लाह ताला कुरान करीम में ख़ुद फरमा रहे हैं क्या कि इनमें से कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जो राह रास्त पर कायम हैं और रातों को उठकर अल्लाह की आयात पढ़ते हैं और इसके आगे सजदा रेज़ होते हैं, नेकी का हुक्म देते हैं, बुराइयों से रोकते हैं। और ये साले लोग हैं, साले नेक, जो नेकी भी करें और इसकी नाकदरी ना की जाएगी, और अल्लाह ताला परहेज़गारों को खूब जानता है। अगर आप अपने दिल की खुशी और राहत चाहते हैं, इत्मीनान चाहते हैं, तो किसी रोते चेहरे पर मुस्कान ले आइए, किसी की दर्द भरी बातें सुन लीजिए, किसी को गुनाह भरी ज़िंदगी से निकाल कर उसको सीधे रास्ते पर ले आइए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि किसी मोमिन को खुश कर देना, चाहे वो कुछ लम्हे के लिए ही क्यों ना हो, इसके दिल में राहत डाल देना, इसे तसल्ली दे देना। फरमाया जो किसी के दिल में खुशी डाल देता है या
اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہو کر اس کے لیے بے شمار خوشیوں کے اسباب بنا دیتا ہے۔ اگر آپ محسوس کریں کہ آپ کی آنکھوں میں جو ہے وہ آپ کا دل جو ہے وہ آپ کا مایوس ہے، یا آپ کی جو آنکھیں ہیں اس میں جو بھی آ رہا ہے، وہ اس کا آپ کو جو بھی آپ جاننا چاہ رہے ہیں، یا جو آپ کی خواہشات ہے اس کے لیے کوئی تدبیر نہیں ہو رہی ہے، تو آپ اللہ کے بندوں کے لیے ایسی جو ہے وہ چیزیں کرنا شروع کر دیں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستے کھول دیتے ہیں۔ جس طرح چاند مکمل جب ہو جاتا ہے تو وہ مکمل ہونے پر وقت تو اس کو درکار ہوتا ہے، پہلے تھوڑا ہوتا ہے، پھر آہستہ آہستہ مکمل ہوتا ہے، لیکن جب وہ مکمل ہوتا ہے تو ہر آنکھ کی ٹھنڈک بن جاتا ہے۔ اسی طرح سے انسان کی زندگی میں معجزے آہستہ آہستہ ہوتے ہیں، لیکن جب وہ معجزہ ہو جاتا ہے تو پھر آپ کی زندگی جو ہے وہ خوشیوں سے بھر جاتی ہے۔ آپ کی پھر جو اللہ تعالیٰ جو تمام تر جو مایوسی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ختم فرما دیتے ہیں، پھر آپ کے تمام بگڑے کام بن جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ تمام عالم میں آپ کے لیے اسباب کو بخیر دیتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ خود آپ کے لیے سہارا بن جاتے ہیں، کسی بھی نقصان کی پرواہ کیے بغیر اللہ کریم جو رحمت ہوتی ہے وہ جوش میں آتی ہے، اور اللہ کریم آپ کے لیے وہ تمام تر جو راستے ہیں جو آپ اللہ سے مانگ رہے ہوتے ہیں وہ قریب کر دیتے ہیں۔ آج کا وظیفہ نہایت آسان ہے، آپ نے بہت ہی آسانی والا وظیفہ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، اس کے لیے کوئی وقت مقرر نہیں ہے، کوئی جگہ مقرر نہیں ہے، بس پاک صاف ہونا بہت ضروری ہے۔ پاک صاف جگہ پر آپ نے بیٹھ کر اس وظیفہ کو کرنا ہے۔ اول و آخر آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ 3 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کسی بھی جگہ پر پاک جگہ پر بیٹھ جائیں گے، وہاں پر آپ نے بیٹھ کر سورہ لإیلاف قریش کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب آپ اپنا مقصد، اپنا جو بھی آپ کا مقصد ہے آپ نے اس کو ذہن میں رکھنا ہے۔ بے شک جو بھی مقصد ہوتا ہے وہ ذہن میں اللہ کریم تو جانتے ہیں کہ بے شک آپ کا کیا مقصد ہے، آپ کس مقصد کے حوالے سے کر رہے ہیں۔ آپ نے اس مقصد کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے اس وظیفہ کو کرنا ہے۔ کس طرح سے کہ آپ نے اول آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ لإیلاف قریش بسم اللہ سمیت پڑھنی ہے 21 مرتبہ۔ اب 21 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے وہیں پر بیٹھ کر ایک تسبیح یا ارحم الراحمین کی پڑھنی ہے۔ یا ارحم الراحمین، بے شک یہ وہ دعا ہے جس کو خود قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو سکھایا تھا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے خود اس دعا کی تلقین فرمائی کہ آپ اس کو پڑھیں، اور جیسے انہوں نے پڑھی تو اللہ کریم نے ان کی پریشانیاں ختم فرما دیں۔ تو آپ نے اسی طرح سے شروع میں آپ نے 3 مرتبہ درود شریف پڑھا، پھر اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ 21 مرتبہ لإیلاف قریش پڑھا، اور اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح یا ارحم الراحمین کی پڑھی، پھر آپ نے 3 مرتبہ پھر سے درود شریف پڑھ لیا۔ یہ ایک پیٹرن آپ کا مکمل ہو گیا ہے۔ اب آپ نے اس کو پانی پر دم کرنا ہے اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے ہیں۔ جو بھی مقصد ہے آپ کا وہ اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اللہ سے وہ اس دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے اپنی اس التجا کو جو ہے وہ مانگنا ہے۔ اس طرح سے مانگنا ہے کہ میرے رب، بے شک آپ کے سوا میرا کوئی مددگار نہیں ہے، کوئی امید نہیں ہے، کوئی آسرا نہیں ہے۔ یا اللہ، اگر امیدوں کی ڈور ٹوٹ جائے تو کوئی اس کو باندھنے والا نہیں ہے۔ میرے پاک پروردگار، میری فلاں فلاں حاجت ہے، جو آپ کی حاجت ہے آپ نے وہ اللہ سے مانگنی ہے، خواہ وہ اولاد کے حوالے سے ہے یا وہ کسی بھی چیز کے حوالے سے ہے، وہ آپ نے کر کے آپ نے اس کو پانی کو پی لینا ہے۔ اس طرح سے آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ 3 دن میں، 7 دن میں یا 11 دن میں آپ یہ عمل کریں، آپ کا وہ مقصد جو آپ نے اللہ سے مانگا ہوا ہوگا انشاءاللہ وہ آپ کا مقصد پورا ہو جائے گا۔ اور جب بھی آپ کوئی وظیفہ سٹارٹ کرنے لگیں تو اس سے پہلے جو ہے وہ کچھ بھی اپنے ہاتھ سے صدقہ جو ہے وہ دے دیا کریں، 10 20 جتنا آپ سے ہو سکے اپنی استطاعت کے مطابق، پھر وظیفہ کیا کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کا اثر جو ہے وہ فوراً سے پیدا ہوتا ہے۔ جب آپ مخلوق خدا کی فکر میں لگتے ہیں، مخلوق خدا کی مدد کرتے ہیں، تو پھر خالق خدا جو ہے، جو خالق دو جہاں ہے، جو خالق کل جہاں ہے، وہ آپ کی جو ہے وہ فوراً سے التجاؤں پر جو ہے وہ اللہ پاک لبیک کہتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ وظیفہ کی اجازت طلب کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں اپنا نام، اللہ کے ناموں میں سے نام، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، جو آپ لکھ سکتے ہیں لکھ دیجئے، فوراً سے آپ کو وظیفہ کی اجازت ہو جائے گی۔ اور آپ نے جو ہے وہ ویڈیو کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دینا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔